अस्सलाम वालेकुम जी। सोचिए ज़रा कि अगर ये खबर किसी तक पहुंचे और दुनिया भर में इसका चर्चा हो कि टीएलपी मैदान मार चुकी है और पाकिस्तान में हुकूमत आने वाली है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की। सोचिए, इससे क्या ट्रेमर्स नहीं जाएंगे आलमी दुनिया में? इसके ऊपर कितनी बातें की जाएंगी। पाकिस्तान को शिद्दत पसंद कहा जाएगा, कहा यह जाएगा कि पाकिस्तान शिद्दत पसंदी के नरगे में है, पाकिस्तान के मुबैना तौर पर एटमी हथियार सेफ नहीं है, पाकिस्तान के साथ ये मसला है, पाकिस्तान के साथ वो मसला है। यही सूरत हाल होगी अगर मौलाना फजल रहमान साहब को के फिर भी थोड़ा सा नरम इमेज रखते हैं, लेकिन अगर उनकी हुकूमत आ जाए, इवन ये कि पीएमएलएन की हुकूमत जब आती है तो उसको भी काफ़ी ये यकीन दहानियाँ करवानी पड़ती हैं। फार राइट उन्हें कहा जाता है और एक बड़ा मुश्किल होती है लोगों को ये हज़म करने में। हालांकि विद द ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस दैट दे हैव, उससे उन्होंने लोगों को रियलाइज़ करवाया कि जी वो एक बैलेंस्ड तरीके से गवर्न करना चाहते हैं। लेकिन दुनिया के दूसरे हिस्सों में क्या हो रहा है? आपने गुज़िश्ता दिनों बराक ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन के एक नहायत सीनियर एक्स ऑफिशियल की गुफ्तगू जो कि एक वेंडर के साथ थी, वो आपने सुनी। एक गालिबन इजिप्शियन मुसलमान तकरीबन 22-23 साल का कोई हुसैन नामी शख्स था। उसके साथ किस तरह डेरोगेटरी स्टेटमेंट उनकी जानिब से दिए गए, किस तरीके से कुरान का मजाक उड़ाया गया, पैगम्बर इस्लाम के बारे में बहिमाना और गुस्ताखाना जुमले कहे गए। और उसके ऊपर ज़ाहिर है बाद में कार्रवाई भी हुई, लेकिन ये बताने का मकसद क्या है कि इतने टॉप लेवल्स पे ऐसे एक्सट्रीमिस्ट बैठे हुए हैं, और एक्सट्रीमिस्ट भले मुस्लिम हों या फिर ईसाई हों या यहूदी हों, सब के ख़िलाफ़ मज़म्मती कलिमात हमें कहने चाहिए, और जहाँ पर उनको रोक सकें वहाँ पर रोकना चाहिए। अब इसराइल में देखें क्या हो रहा है। इसराइल में जब हमने ये देखा कि हमास की जानिब से अक्टूबर में हमला किया गया, उसके बाद उस हमले की भी एक हिस्ट्री है, तो सारे लोग एकदम बैंड वैगन पे सवार हो गए कि हमास को जो है दहशतगर्द तंजीम करार दिया जाए। लेकिन ये बात नहीं कोई सोच रहा कि किस वजह से उन्होंने रेजिस्टेंस की, किस वजह से उन्होंने ये कदम उठाने का सोचा। जब वो चीख रहे थे, जब वो बिलबिला रहे थे, जब एक ओपन एयर प्रिजन में गज़ा के अवाम को महबूस रखा गया, उनके ऊपर अरसा हयात तंग कर दिया गया, उनको उनके मुल्क को तस्लीम नहीं किया जा रहा, उनके हक़ ज़िंदगी को तस्लीम नहीं किया जा रहा, तो ऐसे में जब रेजिस्टेंस की गई तो वहाँ से जवाब क्या आया? वो जवाब था 30,000 टन से ज़ायद गोला बारूद की बरसात, रोलर फेर देना एक तरीके से, एक वीडियो गेम की तरह जहाँ मर्जी गोले बरसा देना, 5,500 से ज़ायद मासूम बच्चे और 10-12 हज़ार से ज़ायद फ़लस्तीनियों को शहीद कर देना, और उसके ऊपर खुशियाँ मनाना। मैं तो ये सोचता हूँ कि ह्यूमैनिटी क्या ख़त्म हो गई है जब हम देखते हैं कि पूरे पूरे ख़ानदान मिटा दिए गए, लेकिन शर्म ज़ाहिर है उनको नहीं आती। उसके बाद मकबूजा कश्मीर की मिसाल ले लीजिए। नरेंद्र मोदी एक शाइनिंग इंडिया का दावेदार है, लेकिन कश्मीरियों पर किस तरह से अरसा हयात तंग करना, फिर उसके बाद आर्टिकल 350 और 35A का जिस तरीके से, 370 और 35A को जिस तरीके से वहाँ से रिवोक किया गया। मैं ये सोचता हूँ कि हो क्या रहा है, डबल स्टैंडर्ड्स क्यों हैं दुनिया के मुसलमानों के लिए, और ख़ास तौर पर जो कमज़ोर कौमियतें हैं उनके लिए डबल स्टैंडर्ड्स क्या हैं। रूस चेचनिया में क्या कर रहा है, चाइना अपने यहाँ जो मुसलमान हैं, गैर मुसलमानों, उनके साथ क्या कर रहा है, दुनिया भर में ये हो रहा है। और आजकल मुझे ये लग रहा है कि जो लोग मुसलमानों के ख़िलाफ़ मनफी जज्बात रखते हैं, उनको पजीराई भी उसी तरीके से मिल रही है। तो मेरा असल टॉपिक बेसिकली ये था, नीदरलैंड्स की पॉलिटिक्स के हवाले से। एक शख्सियत थी, मुसलमान दुश्मन और गुस्ताखाना खाकों के हवाले से जिस तरीके से वो उसको सपोर्ट करते थे, गीरट वाइल्डर्स। इस शख्सियत ने किस तरीके से, हम सुनते थे कि गुस्ताखान खाकों के हवाले से क्या उसका मौक़िफ़ था, कुरान के हवाले से उसका क्या मौक़िफ़ था, और अब वो शख्स जो है नीदरलैंड्स में हुकूमत बनाने जा रहा है। तो तकरीबन 25 साल, थोड़ा सा उसके बारे में बता दूं कि 25 साल पार्लियामेंट में रह चुका है, 37 नशस्तें उसकी जमात ने इस दफ़ा जीती हैं, और 150 में से 76 नशस्तें वो चाहते हैं कि उनको मिल जाएं या इत्तेहाद बना लें, और इस बार वो हुकूमत बनाएंगे। मतलब फ्रीडम पार्टी इनकी जमात का नाम है बेसिकली। और अब ये है कि मतलब आप ये सोचिए कि वहाँ पर
ایک شاکنگ ویو، ایک ٹریمر جسے کہا جاتا ہے، کہ وہ یورپین سائڈ پہ بھی گیا ہے، پھر مسلمانوں میں بھی خوف ایک طریقے سے دوڑ گیا ہے، اور جو پالیسیز ہے اس کو رائٹ ونگ کہا جاتا ہے تو اس کو برا لگ جاتا ہے، لیکن جب اس کی پالیسیز کی ہم بات کرتے ہیں تو وہاں پر جو لوگ ہیں وہ بڑے پریشانی کا شکار ہیں، کیونکہ وہ بندہ چاہتا ہے کہ کوئی بھی چیز مسلمانوں کے لیے ہو، مسلمانوں کی طرف سے ہو، مسلمانوں کے کسی طریقے سے اس کو بینیفٹ پہنچتا ہو تو وہ نہیں ہونی چاہیے۔ وہ مساجد کے خلاف ہے، وہ قرآن کے خلاف ہے، وہ حجاب کے خلاف ہے، وہ اسلام کی تعلیمات کے خلاف ہے، وہ ہر اس چیز کے خلاف ہے جو کہ مسلمان جس کو پریکٹس کرتے ہیں۔ تو ذرا سوچئے کہ وہاں پر مسلمانوں کی حالت زار کیا ہونے والی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ جو لوگ وہاں پر اسائلم لے لیتے ہیں، وہ اسائلم کے خلاف بھی ہے، وہ یہ نہیں چاہتا کہ اس کے ملک میں آ کے وچ از فیئر، کہ لوگوں کے لیے اب اپنے اپنے ملکوں میں رہ کے وہاں پر مینیج کرنا، اپنے ملکوں کے جو عوام ہیں ان کے لیے مینیج کرنا مشکل ہو گیا ہے، اور ایسے میں آپ سوچئے کہ یہ کس طرح سے ممکن ہوگا۔ وہ کہتا ہے کہ he'll be the prime minister for everyone، لیکن everyone who's not Muslim۔ اچھا، تو مسلمان بہت پریشان ہیں، اور ظاہر ہے کہ ان کی پریشانی وجہ بھی ہے۔ پھر دوسری ایک اور چیز ہے کہ یہ جو اسائلم سیکرز ہیں یہ کہاں سے آ رہے ہیں؟ رشیا کی انویژن جو یوکرین کی ہوئی ہے اس کے بعد لاکھوں کی تعداد میں لوگ باقی ممالک میں جا رہے ہیں، تو یہ ایک بڑا کنسرن ہے اوبویسلی نیدرلینڈز کے لیے۔ دوسری بات یہ ہے نیکسٹ، جس طریقے سے آپ نے برٹن کے یورپی یونین سے ایگزٹ کو دیکھا تھا تو وہ بریگزٹ کہا گیا تھا، تو اسی وجہ سے یہ جو نیدرلینڈز ہے اس کا جو ایگزٹ اگر ہوگا یورپی یونین سے، جو کہ پلیج بھی کرتا ہے گیریٹ وائلڈرز کہ ہم نے یہ کرنا ہے، تو اس کو نیکسٹ کا نام دیا جائے گا۔ لیکن ایک چکر یہ ہے کہ جو گیریٹ وائلڈرز کے اوپر بڑی بھاری ذمہ داری ہوگی، وجہ اس کی یہ ہے کہ نیدرلینڈ جو ہے وہ یورپی یونین کے فاؤنڈنگ ممبرز میں سے ہے، تو یہ بڑا ایک چیلنجنگ ایک ٹاسک ہوگا، اور سب کو ساتھ لے کے چلنا ہوگا، تو ظاہر ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ ظلم تو نہیں ڈھایا جا سکتا۔ اگر اوور آل میں نیدرلینڈز کا ایک مذہبی ڈھانچے کی بات کروں کہ وہاں پر پرسنٹیج کیا ہے، تو بیسکلی جو لوگ کوئی مذہب نہیں رکھتے ان کی تعداد تقریباً 57.2% ہے نیدرلینڈز میں، جن لوگوں کا کوئی مذہب نہیں ہے۔ اس کے بعد کیتھولسزم جو ہے ان کی تعداد ہے 18.2%، پھر پروٹیسٹنٹس جو ہیں ان کی تعداد 13.2% ہے، اور اس کے بعد مسلمز آ جاتے ہیں جن کی تعداد ہے 5.6%، یعنی کہ پھر بھی اچھے خاصے نمبرز میں ہیں مسلمز، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ مصائب جو ہیں ان کے لیے بڑے ہیں، تو یہ بڑے چیلنجنگ ان لوگوں کے لیے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ اگر یہی شدت پسندانہ پالیسی اسٹیٹ لیول پر رہیں، کہ جہاں پر آپ یہ دیکھیے کہ اسلامک سکولز کو بند کر دیا جائے، مساجد کو بند کر دیا جائے، پھر قرآن کے اوپر نعوذ باللہ پابندی لگائی جائے، پھر اسکارفس کے اوپر پابندی لگائی جائے یا فائن کیا جائے، تو یہ ایک بڑا ایک چیلنجنگ ہوگا۔ اور ابھی تک آپ یہ دیکھیے کہ تقریباً 400 کے قریب مساجد ہیں، جن میں سے 200 ترکی کی مساجد ہیں اور 140 موروکن مساجد ہیں۔ اچھا، گیرٹ وائلڈرز کا صرف یہی نہیں ہے کہ وہ مسلمانوں کے خلاف، بلکہ جو موروکو سے تعلق رکھنے والے مسلمان ہیں ان کے بارے میں بھی بڑی ایک کہا جا سکتا ہے کہ برے الفاظ گیرٹ وائلڈرز اس سے پہلے استعمال کرتا رہا، ان کو اسکمز کہتا رہا، اس طرح کے الفاظ کہتا رہا، لیکن بحیثیت پرائم منسٹر اگر وہ پرائم منسٹر بنتا ہے تو اس کے الفاظ کیا ہوں گے، کس طریقے سے وہ ڈیل کرے گا، کس طریقے سے وہ مینیج کرے گا، یہ بہرحال سب کو دیکھنا ہوگا۔ لیکن میرا اس میں بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ اوور آل آپ دیکھیے دنیا میں کہ ہو کیا رہا ہے۔ اٹس اے ویری چیلنجنگ ٹائم فار مسلمس، اینڈ ناٹ جسٹ فار دا مسلم، بلکہ وہ بھارت میں مثال لے لیں، یہاں پر دلت کا کیا حال ہے، پھر جو شودر ہیں ان کا کیا حال ہے، جو نچلی ذات کے ہندو ہیں ان کا کیا حال ہے، مسلمانوں کا کیا حال ہے، پھر کرسچنز کا کیا حال ہے، تو یہ ہر جگہ ہی مسائل ہیں بھائی، جو کمزور ہے اس کے ساتھ برا ہی ہوتا ہے۔ تو اسٹے ٹیونڈ فار مور۔